शिकारपुर चौधरी नाम है ना इस बस्ती का, यही नाम है ना बेटा? अल्लाह तुम्हें सलामत रखे। अब मुझे बताओ, कोई शख्स तुम्हारे यहाँ पे है ऐसा जो अपने मरे हुए भाई का गोश्त नोच नोच के खाता हो? बोलो, जवाब दो। नहीं ना? कम से कम 50 लोग निकाल दूंगा मैं। कितने लोग? बोलो ना, 50 लोग। अच्छा, मेरी आवाज ज्यादा माइक की ठीक है ना? समझ में आ रही है? ज्यादा कानों पे तो नहीं लग रही है? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत बेटा अच्छा बोल रहा है। तुम्हारा क्या नाम है? यूसुफ रजा। अल्लाह ताला आपके कारोबार में बरकतें अता फरमाए। नाम इसलिए पूछता हूँ कि इस नाम से पता चल जाता है तो उसको फिर वैसे ही दुआ देनी पड़ती है। समझ रहे ना मेरा इशारा? उसको वैसे ही दुआ देनी पड़ती है। अगर किसी गैर का होता तो उसको हिदायत के लिए दुआ देता। समझ में आ गई बात? अब सुनो, कितने लोग ऐसे हैं, कितने लोग ऐसे, कितने लोग जिसका भाई मरा हुआ लेटा हो और वो अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाता हो। अल्लाह, कौन है ऐसा? तुमने आज तक देखा? अगर मोबाइलों से फुर्सत मिले तो कुरान पढ़ोगे। पहले लोग कुरान पढ़ते थे तो कुरान में ये बातें मिलती थी, और अब मोबाइलों से, अच्छा अगर मोबाइल भी हैं तो इसको सही इस्तेमाल कर लो ना, सही इस्तेमाल कर लो तो मिलेगा। मगर क्या देख रहे हैं? वो जो 2-2, 3-3 लड़के इकट्ठे हो गए, वो हंसी मजाक की बातें बना रहे हैं, गालियां फिट फिट करके क्लिप बना रहे हैं, तो सब उसी में लगे पड़े। गाली सुन सुन के पागल हो गया, हंस रहा। जरा सोचने की बात है। देखा तुमने? बोलो, दिखा दूं अगर इजाजत हो। अल्लाह फरमाता कुरान में आया, कहां आया? बोलो, कुरान का कोई लफ्ज गलत हो सकता? पढ़ दूं आयत? बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वला यग़तब बादुकुम बादा अयुहिब्बु अहदुकुम अन याकुला लहमा अखीहि मैतन फकरिहतुमूह। इसका तर्जमा अपने घर जा करके देख लेना। अल्लाह अल्लाह, मैं भी तुम्हें बताए देता हूँ, लगे हाथों सुनते चलो। कौन है जो अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाने जैसा करता? अल्लाह ताला फरमाता है, अगर कोई एक दूसरे की गीबत करता है, बुराई करता है, चुगली करता है, पीठ पीछे बुराई करता, इधर की उधर लगा देता, इसकी उसकी बयान करता है, अल्लाह ताला फरमाता है, गीबत करने वाला ऐसा है जैसे मरे हुए भाई का गोश्त खाना। तौबा करो सब लोग, बोलो या अल्लाह हमारी तौबा। कितने लोग ऐसे हैं जो सोचते ही नहीं है, बस मौका लगा और बुराई कर दी। 2-3 इकट्ठे हुए, तेरी बुराई, मेरी बुराई, इसकी बुराई, उसकी बुराई। सोच नहीं रहे क्या हो रहा है, सोच नहीं रहे क्या हो रहा है। फिर कहते ना हमारे घरों में बरकतें नहीं है। हम कमाते तो बहुत है यार, कोई ना कोई बीमार पड़ा रहता है। ज़कात निकालते हो? कभी किसी गरीब का ख्याल नहीं रखा। बहुत रोना रहता कि साहब बरकत नहीं है, बरकत नहीं है, बरकत नहीं। कितने लोग हैं जो बुराइयां करते हैं? 40% लोग ऐसे। और कहते हैं ना कुछ तो ऐसे, देखो मैं फलाने की बात बताऊं, मैं बुराई की नीयत से नहीं बता रहा हूं, तेरी नीयत से क्या हो रहा है, तू बुराई कर रहा है। कहते मैं बुराई की नीयत से नहीं बोल रहा हूं। तौबा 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 तौबा। नबी की बारगाह में ना 2 औरतें गईं। किसकी बारगाह में? बोलो बेटा, आका की बारगाह में जब गईं, मसाइल थे उनके कुछ। आका ने फरमाया ठहरो, सुनने की बात। क्या कहा? ठहरो। अगर औरतें पर्दे से जहां भी सुन रही हैं वो सुन लें, क्योंकि औरतें ज्यादातर ये चकर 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 करती हैं, और बाज तो
جب تک اس کا کھانا ہی ہضم نہیں ہوتا، جب تک وہ 2-4 گھر بیٹھ کے برائی نہ کر دے. سمجھے؟ اخبار سے اتنی جلدی بات نہیں اڑتی جتنی کسی عورت کو بتا دو پورے محلے میں پور دیتی ہے. صبح کی باسی روٹی کھا کے پورے محلے میں 10-12 گھر تک جب تک پھیلا نہ دے تو امر اجالا بھی پیچھے ہے اس کے. اللہ برکتیں فرمائے. اب سنو، نبی کی بارگاہ میں گئی 2 عورتیں. نبی نے کہا تم اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھا کے آئی ہو؟ سنو بیٹا، کہا اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھا کے آئی ہو؟ دونوں عورتیں ایک دوسرے کا منہ دیکھ کے سوچنے لگی آقا کو آج کیا ہو گیا، آج آقا کیا فرما رہے ہیں، کون ہے جو اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھا لے گا؟ کہا نہیں آقا، نہیں کھایا. نبی نے فرمایا کھا کر کیا آئی ہو؟ آقا نہیں کھایا، قسم ہے رب ذوالجلال کی نہیں کھایا. نبی نے فرمایا کھا کر کیا آئی ہو؟ کہا آقا اگر سچ پوچھو تو مرے ہوئے بھائی کا تو لگ رہا آج ہم نے گوشت کھایا ہی نہیں ہے، آج ہم نے گوشت کھایا ہی نہیں ہے. نبی نے فرمایا تم کھا کر کے آئے ہو، ادھر جاؤ اور جا کر کے اپنے حلق میں انگلی ڈالو اور انگلی ڈال کر کے قے کرو، پلٹی کرو. جیسے ان دونوں عورتوں نے حلق میں انگلی ڈال کے قے کری، جب پلٹی کی تو گوشت کی بوٹیاں نکل رہی تھی. دونوں رونے لگی، کہنے لگی آقا قسم رب کعبہ کی آج ہم نے گوشت نہیں کھایا مگر یہ کہاں سے آیا؟ نبی کہنے لگے بولو تم جب آئی تھی تو راستے میں کسی کی غیبت کرتی ہوئی، چغلی کرتی ہوئی، برائی کرتی ہوئی آئی تھی یا نہیں آئی تھی؟ اگر منع کرو گی تو میں اس کا نام بھی بتا دوں گا جس کی کہ تم نے غیبت کی ہے. کیسے آج ذرا موقع ملتا ہے کچھ نہیں سوچ، کچھ نہیں چھوڑتا. یہ حسد، کینہ، بغاوت، اس پہلے لوگوں کے پاس پیسہ کم تھا، علم کم تھا، عمل پورا تھا مگر سکون سے بہت تھے، مطمئن تھے. اب مطمئن نہیں ہے. کیوں؟ بتاؤں کیوں؟ پیسہ بھی بہت ہے، سکون نہیں ہے. لپا ڈکی ادھر ادھر، حلال کا حرام، سٹے کھیل رہے ہیں، کچھ لوگ سٹا کھیل رہے ہیں، جوا کھیل رہے ہیں، بس مالدار ہو جائے مالدار. کبھی سوچا ہے، کبھی غور کیا؟ اور کیا ہوتا نا، 2 بزرگوں کو دیکھا ہم نے، سننے کی بات ہے. میری باتیں سمجھ میں آ رہی ہے؟ نہیں بولا تو بیٹھو. کہتے ہیں 2-3 بزرگ بیچارے، ان کا پرانا زمانہ، کہتے ہیں یار زمانہ خراب ہو گیا، بگڑ گیا زمانہ. ان چچا میاں سے پوچھو زمانہ کیا بگڑا؟ تو وہ کہتے ہیں نا زمانہ یہ بگڑا، ہمارے دور میں دیکھو کیا تھا اور اب دیکھو. ہمارے دور میں یہ تھا کہ بہن بھائی کے سامنے بولنے کی ہمت نہیں رکھتی تھی، باپ کے سامنے بیٹی بولنے کی ہمت نہیں رکھتی تھی. اگر بیٹی کی باپ نے جہاں شادی کر دی، اتفاق سے اس نے دیکھا اچھا خاصا لڑکا تھا مگر میرا جملہ سمجھ لیو وہ بی بی کے لائق نہیں تھا، سمجھ رہے، اور شادی ہو گئی. مگر اس عورت نے، اس لڑکی نے، اس خاتون نے اتنی شریف تھی، پوری زندگی اسی شوہر کے گھر میں گزار دی، نہ تو اس سے بچے ہوئے اور نہ ہی اس نے اپنے دامن پہ داغ لگنے دی اور نہ ہی شوہر کی بے عزتی کی. اور آج تو ساری چیزیں ہیں، گھر بھی اچھا ہے، دودھ گھی ساری چیزیں اچھی ہیں، بس
مطلب کی ایک بات نہ ہو اور کئی بچوں کی اماں ہو گئی ہے، کئی بچوں کی اماں، مگر اب بھی کہنا میکے والوں ہی کا مان رہی ہے۔ جب تک یہ بات ختم نہیں ہوگی گھر کا جھگڑا ختم نہیں ہوگا۔